हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मीहा ख़याम व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और आपकी 14 अगस्त भी यकीनन अच्छी गुजरी होगी। हमारे पास तो उस दिन काफ़ी बारिश हुई थी, मौसम बहुत प्यारा था। मेरी तबीयत नहीं थी ठीक, तो मुझे बुखार था जिसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। यकीनन आप लोगों के पास भी बारिश हुई होगी, आपने भी इंजॉय किया होगा। अच्छा, आज से मैंने 2 दिन पीछे एक वीडियो बनाई थी जो कि सलमा यासीन से मैंने रिक्वेस्ट की थी कि अगर आप दोनों बहनों के अंदर कोई क्लैश चल रहा है, कोई बातचीत चल रही है, तो आप उसको क्लियर करें कि आप आधा-अधूरा बयान देती हैं और कहीं आप गायब हो जाती हैं। तो मैंने उनको रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ आप इस बात को क्लियर करें, हमें बताएं कि क्या आपके साथ मसला हुआ है, आपको कौन से रिश्ते हैं जिन्होंने धोखा दिया है जिसकी वजह से आप इतनी सैड हैं। सलमा यासीन एक बहुत ही डिसेंट खातून है, बहुत ही अच्छी और नेक लेडी है। तो मैंने उनको बोला था कि अगर आप सच्ची हैं तो आप इस बात को आके बताएं। अगर आप बहनों के अंदर कोई ऐसी बात है, आप मेरी वीडियो देख सकते हैं। मैंने उसमें ये बोला है कि अगर ऐसी वैसी कोई बात है तो प्लीज़ आप आपस में उसको सॉर्ट आउट कर लें। आप सोशल मीडिया पर ऐसी वैसी बात है तो आप ना लेकर आएँ कि लोग क्या सोचेंगे, आपकी फैमिली में क्या चल रहा है। अगर आप ऐसी बात नहीं है तो फिर आप बताएं कि क्या बात है, हमें भी पता चले कि आपके साथ क्या धोखा हुआ है। तो उन्होंने मेरी वीडियो के तकरीबन 2 या 3 घंटे के बाद अपनी वीडियो अपलोड की और जिनमें इन्होंने जो बात बताई, जो इंकशाफ़ात किए, वो सुनकर तो मैं तो दंग ही रह गई। मुझे तो यकीन ही नहीं आया। मगर जिस तरह वो रो रही थी, जिस तरह वो बात कर रही थी, अच्छा वो अपने व्लॉग में या सितारा के व्लॉग में जब भी आई हैं, जितनी दफ़ा भी आई हैं, वो पर्दे में आई हैं, वो पर्दे के बगैर नहीं आई। हाँ, तो तकरीबन 2-3 घंटे के बाद उन्होंने वीडियो अपलोड की है, तो उनमें उन्होंने जो बातें बताई हैं कि ऐसा-ऐसा करके बात है, जो सितारा ने उनको हर्ट किया है, तो वो बहुत रो रही थी और कह रही थी कि मेरा साथ कोई भी नहीं दे रहा, सब मुझे समझ रहे हैं, मैं ढोंग कर रही हूँ, मैं व्यूज़ के लिए कर रही हूँ, मैं सब्सक्राइबर के लिए कर रही हूँ। मैं अब ये बात लोगों को इसलिए बताने आई हूँ कि सब मुझे बुरा समझ रहे हैं, मुझे समझ रहे हैं कि ये ड्रामा कर रही है। अगर इसके पीछे मेरा चैनल जाता है या कुछ भी होता है तो मुझे परवाह नहीं है। वो बहुत ज़्यादा परेशान थी, बहुत ज़्यादा दुखी थी। तो मुझे तो मालूम नहीं था कि हमारे तो वहमो-गुमान में भी नहीं था कि कोई ऐसी बात होगी, क्योंकि उन्होंने शो नहीं करवाया। वो जिस तरह उन्होंने फिर सारी बात क्लियर की है कि उनको जब पता चल गया, मगर फिर भी वो अपने हस्बैंड के साथ सब कुछ ठीक करने की कोशिश करती रही हैं। वीडियोज़ में उनके हस्बैंड भी आते रहे। उन्होंने लोगों को बिल्कुल भी शो नहीं होने दिया कि उनका कोई मामला चल रहा है या बीच में पता चला है कि उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी, तो वो हॉस्पिटल भी गई थी। उन्होंने कुछ भी शो नहीं करवाया कि कुछ चल रहा था या कोई बात थी। मगर फिर वो उस दिन मजबूर होकर आई हैं, तो उन्होंने बताया कि इस तरह बात है। तो बहुत दुःख हुआ मुझे सुनकर। आप सलमा, अगर आप सच्ची हैं तो हम आपके साथ हैं। आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, अपना दिल छोटा ना करें, आप टेंशन मत लें। अगर आपके साथ आपने जो बातें बताई हैं तो ये बहुत दुःख वाली बात है। हम सितारा को सपोर्ट नहीं करेंगे, हम आपको करेंगे क्योंकि आपके साथ ज़ुल्म हुआ है। और सितारा को भी ये हरकत करने से पहले, अगर है ये बात, तो मैं ये नहीं कह रही कि ये बात सच्ची है, क्योंकि ये बात अल्लाह जानता है और अल्लाह ताला के बाद आप 2 बहनें जानती हैं कि ये क्या बात है, कि इसके अंदर कोई सच्चाई है कि नहीं है। आपकी अम्मी का भी बयान आया है कि उन्होंने बोला है कि ये जो नैना है वो आपका दिमाग ख़राब कर रही है, आपको भड़का रही है, तो ऐसी-ऐसी बातें हैं। तो फिर बहुत से लोग हैं जिन्होंने अपनी दुकान चमका ली है, जो आपके हक़ में थे, सितारा के हक़ में थे। अब जी वो रिएक्शन दे रहे हैं, वो लाइव कर रहे हैं 3-3 4-4 घंटे का और मिर्च मसाला लगाकर बातें करें। ठीक है, अगर अल्लाह ताला का हुक्म है, कोई बंदा है, अगर वो गुनाह करता है तो आप उसकी पर्दापोशी करें, मगर नहीं, यहाँ पर तो वो बाज़ार गरम करके बैठ गई हैं। आएँ जी, आपको भी पूछ रही हैं
کہ کیا کیا ہوا ہے، کیا کیا پروو ہیں، ساتھ بتا رہی ہیں جی ہماری سلمیٰ سے بات ہوئی ہے، اس نے ہمیں یہ بتایا وہ بتایا. پھر وہ جو ان سے لائیو کال پر باتیں کرتے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں یقین نہیں آتا تو آپ سلمیٰ کو بولیں کہ ہمیں پروف دیں. جی ان کے ہسبینڈ جو ہیں وہ اگر ادھر پاکستان آئے ہیں تو ایئرپورٹ پر وہ اسٹیمپ لگتی ہے ان کے ہسبینڈ کا جو پاسپورٹ ہے جی وہ ہمیں پروف کے طور پر چیک کروائیں، اور وہ جو کراچی کا ہوٹل ہے جہاں پر وہ ٹھہرے ہیں تو وہ چیک کروائیں. پلیز میری بہن، میں آپ سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتی ہوں، ستارہ آپ کی بہن ہے، غصے میں انسان کے منہ سے باتیں نکل جاتی ہیں. آپ بہت مجبور ہو کر سوشل میڈیا پر آ کر آپ نے یہ بات کی. اول تو آپ کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی سوشل میڈیا پر، آپ اپنے گھر کے بڑوں سے بات کرتی. اگر آپ نے اب یہ بات کر دی ہے تو لوگ اکسا رہے ہیں کہ وہ ہمیں مزید پروف دے، وہ ہمیں ویڈیوز دکھائے، وہ ہمیں وہ واؤچر دکھائے جہاں پر آپ کے ہسبینڈ ٹھہرے تھے اس ہوٹل کا، ہمیں جی پاسپورٹ دکھائے. پلیز آپ دوبارہ یہ غلطی مت کیجیے گا. وہ آپ کی بہن ہے. یہ ایسی باتیں جو ہوتی ہیں وہ فیملی میں ہوتی رہتی ہیں، اور پھر آپ ہے کہ آپ بھول جائیں گے، مگر یہ جو ویڈیو ہیں یہ تا حیات یوٹیوب پر رہیں گی. آپ بھول جائیں گے اس بات کو، لیکن لوگ آپ کو نہیں بھولنے دیں گے. وہ اس کو مرچ مسالہ لگا کر اپنی دکان چمکائیں گے، اپنے چینل چمکائیں گے. ان کو موقع مل گیا ہے. دیکھیں نا، اگر گزری ہے تو بیتی ہے تو آپ دونوں بہنوں پر بیتی ہے. لوگوں کا کیا، وہ تو جو ہیٹرز ہیں وہ اور خوش ہو گئے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی یہ جو ستارہ یاسین تھی اس نے کوثر کا بچہ مارا ہے، کوثر کا بچہ مارا ہے، یہ قاتل تھی تو اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے تو اس نے قاتل بچے نے اپنے قتل کا بدلہ لیا ہے. ان کو موقع مل گیا ہے. اب کچھ جو ہیں وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسی ایسی باتیں کر رہی ہے، ہمیں اور پروف چاہیے. اور جو ستارہ ہیں ان سے وہ جو ان کے سپورٹر تھے اب وہ ہیٹر بن کر اپنی دکانیں چمکانا شروع ہو گئے ہیں. پلیز میری بہن، آپ اب کوئی بھی بات سوشل میڈیا پر مت کریں. آپ اپنی امی کو بٹھائیں، اپنے سسر کو بٹھائیں، اپنے بھائی سے بات کریں. اور وہ ایک بتا رہی تھی یوٹیوبر کہ آپ کی بیٹی سے، آئی تھنک تمنا سے بات انہوں نے کی ہے، تو آپ کی بیٹی نے کہا ہے کہ میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی. پلیز آپ میری بہن کسی سے کانٹیکٹ مت کریں. جو بھی ہے جیسی بھی ہے وہ آپ کی بہن ہے، اور آپ بات نہیں بھی کریں گی. لوگوں کو موقع مل گیا ہے بات کا پتنگڑ بنانے کا. وہ بات سے بات چلاتے جائیں گے اور جو معاملات ہیں وہ مزید سے مزید بگڑتے جائیں گے اور خراب ہوتے جائیں گے. آپ کے جو ہسبینڈ ہیں، آپ کی بہن ہیں، یہ ایسے خونی رشتے ہیں کہ ہم ان کو چھوڑ نہیں سکتے. ان سے اگر غلطی ہوئی ہے تو وہ غلط ہے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہم بولیں گے کہ وہ غلط ہے. اور اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کو اگر کسی نے بھڑکایا، آپ بہکاوے میں آ رہی ہیں، آپ اب غصے میں اس طرح کے کوئی پروف دے دیں گی. پہلے آپ نے باتیں کی، اب اگر پروف دے دیں گی تو لوگوں کو اور موقع مل جائے گا. جب آپ کا غصہ ٹھنڈا ہوگا آپ کو پتہ چلے گا اوہو یہ میں نے کیا کیا. تو پلیز میں آپ سے پھر ریکویسٹ کرتی ہوں، آپ ایسی کوئی بھی بات مت کیجیے گا. اب دوبارہ کوئی چیز، کوئی پوسٹ آپ سوشل میڈیا پر مت لگائیں. لوگوں کو موقع مت دیں کہ آپ کے گھر میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. اب ہر کوئی آپ کے گھر کے معاملات ڈسکس کر رہا ہے، جی یہ ہے، جی وہ ہے، ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. تو ساجد بھائی نے بولا ہے کہ میں نے تمنا سے کانٹیکٹ کیا. انہوں نے کہا ہے کہ ماموں آپ مجھ سے جو چاہے قسم لے لیں، میں لائیو آنے پر تیار ہوں کہ میں نے ایسی کوئی بھی بات نہیں کی. تو پلیز اب اگر بات منہ سے نکل چکی ہے، یہ حرکت اگر ستارہ نے کی ہے، میں پھر دوبارہ کہہ رہی ہوں اگر اس نے کی ہے تو اس نے اچھا نہیں کیا، اس نے یہ بہت برا کیا ہے. وہ اللہ کے گھر گئی تھی، عمرہ کرنے کے لیے گئی تھی، تو اس نے کیا حرکت کر دی. تو پلیز آپ اب کوئی بھی ایسا بیان مت میری بہن دیجیے گا، کوئی بھی پروف لوگوں کو مت دیجیے گا. یہ سارے شیطان اکٹھے ہوئے ہیں، اور جب غصہ ہوتا ہے نا تو آپ کو پتہ ہے غصے میں شیطان جو ہوتا ہے وہ حاوی ہو جاتا ہے. تو پلیز آپ ایسی کوئی بات مت کیجیے گا جس سے بات اور مزید بگڑ جائے.